अफसोस कि ना केसेस रुक रहे हैं, ना इन मुल्ज़िमान के अंदर खौफ पैदा हो रहा है। क्या लगता क्या है आपको, सबसे बड़ी नाअहली कहाँ से आ रही है? पहली बात यह है कि अफसोसनाक बात यह है कि ये वाक़यात का तसलसल है। दूसरी बात यह है कि ये वाक़यात रिपोर्ट हो रहे हैं जो मीडिया पर आ रहे हैं, और जो रिपोर्ट नहीं हो रहे हैं, रिपोर्ट हो चुके, FIR हो चुकी है, जो मीडिया तक नहीं आ चुके हैं, ऐसे बहुत से वाक़यात और भी हैं। एक वाक़े के बाद दूसरा वाक़या आता है तो हम पिछले वाक़े को या पस मंज़र में डाल देते हैं, या उसे भुला देते हैं, या भुला दिया जाता है, और नतीजा ये निकलता है कि हम उसका फॉलो अप नहीं ले सकते। हमें टिक टाकर जो खातून थी उसका फॉलो अप तो ये नज़र आया है कि लोगों की शनाख्ती परेड होनी है, और कुछ लोग गिरफ़्तार हो गए हैं और बड़ी तादाद में गिरफ़्तार हुए हैं, और फिर उनमें से किसी को छोड़ भी दिया गया है। एक तो ये, और दूसरा ये है कि नूर मुक़द्दम के केस में बड़ी अजीब दिलचस्प बात हुई है, वो ये कि केस का फ़ैसला महफूज कर लिया गया है, लेकिन जो दीगर मुल्ज़िमान हैं, ख़ास तौर पर मुल्ज़िम के वालिद वालदा और जो और लोग थे, उनका जुडिशल रिमांड हुआ है। तो अगर ये मुकदमा एक साथ नहीं चल रहा है तो क्या अलग अलग FIR पर अलग अलग तरीके से अलग अलग कोर्ट में चल रहा है, तो ऊपर जाकर ये फिर मुल्ज़िमान के फ़ायदे के लिए इस्तेमाल हो सकता है, जिसका मुझे अंदेशा है। और इसके बाद इस तरह के बहुत से केसेस, परसों ही एक बहुत बड़ा वाक़या हुआ, दिल दहला देने वाला, राजनपुर ज़िले के इलाका फाजिलपुर के करीब एक गाँव है नौशहरा, उसके साथ एक छोटा चंद घरों का गांव है। वहां पर 8 बहनों के अकलौते भाई 8 साला बच्चे को, असद को जो है, उसको न सिर्फ ये कि उसके साथ ज़्यादती हुई, फिर उसको कत्ल कर दिया गया और खेतों में लाश फेंक दी गई है। वो वाक़या मीडिया तक नहीं पहुंच सका है, सोशल मीडिया में कहीं ना कहीं है, लेकिन ये कि वो मीडिया तक नहीं पहुंच सका। इस तरह के वाक़या, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि बहुत सारे वाक़यात तो रिपोर्ट ही नहीं होते। और एक और वाक़े में एक 16 साल की बच्ची को एक मौलवी साहब ने ज़्यादती का निशाना बनाया और पुलिस कोई कार्रवाई नहीं कर रही है। जी हाँ, ये सारे वो वाक़यात हैं जो कि मीडिया पे रिपोर्ट हो रहे हैं, लेकिन ऐसे बहुत सारे वाक़यात यकीनन होंगे जो ज़ाहिर रिपोर्ट नहीं हुए हैं, मीडिया पर नहीं आए हैं, तो ज़ाहिर उनके खिलाफ कार्रवाई हुई होगी। ऐसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुसर्रत चीमा साहिबा, हमारे पंजाब से उनका ताल्लुक़ है, और पंजाब में जो सूरत हाल है मुसर्रत साहिबा, ये क्यों इतनी बिगड़ गई है? हम ये देख रहे हैं कि केसेस होते चले जा रहे हैं, ना मुल्ज़िमान को कोई खौफ है, ना डर है कानून का, और बात सिर्फ नोटिस की हद तक क्यों रुक जाती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया सुमैया एंड मेरे बड़े भाई नज़ीर लगारी साहब को भी अस्सलाम वालेकुम। देखिए, ये वाकई इंतहाई अफसोसनाक सिचुएशन है, और कि हमारा मुआशरा, हमारी सोसाइटी किस तरफ जा रही है। लेकिन मैं आपकी इस बात को आई वांट टू करेक्ट इट कि सिर्फ नोटिस तक बात नहीं है। आप ये देखें कि अगर हम ग्रेटर इकबाल पार्क वाला इंसिडेंट, नूर मुकद्दम वाला हादसा, अफसोसनाक बदकिस्मत तरीन में तो ये दोनों वाक़यात, और गवर्नमेंट ने सीवियर किस्म के एक्शन लिए हैं। नोटिस लेने का मतलब ये कि अगर आपके मुल्क के प्राइम मिनिस्टर इसकी डेली रिपोर्ट मांग रहे हैं IG साहब से, आपको पता है कि माजी में भी अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मत वाक़यात होते रहे, लेकिन हमारी गवर्नमेंट किसी सूरत भी इन सारे इश्यूज को टॉलरेट करने को हम लोग तैयार नहीं है। इनफ इज इनफ, उसके ऊपर हमने बहुत सीरियस स्टेप्स लिए हैं, हमने बहुत सीरियस मेजर्स लिए हैं, और ये लेने की ज़रूरत भी है। ये कोई किसी के ऊपर एहसान नहीं है, ये पॉइंट स्कोरिंग का मामला नहीं है, ये मेरे आपके हम तमाम लोगों की जो तहफ़्फ़ुज़ का हमारी आने वाला मुसर्रत साहिबा, सॉरी टू इंटरप्ट यू, अगर ऐसा ही है तो एक रेप केस का मुल्जिम जमानत पर रिहा होकर फिर रेप करता है एक माँ और बेटी का, ये कैसे हो जाता है? ये बात आपकी बिल्कुल ठीक है, लेकिन मुझे उसमें फिर आपको ये याद दिलाना पड़ेगा कि ये हमारे दौरे हुकूमत से पहले वो जो विक्टिम था, वो बदकिस्मत हमारा जो सिस्टम है उसमें वो उसको कैसे रिहाई मिली, कौन से असर रसूख वाले लोग थे। कोई इस तरह का एक भी वाकया आपको हमारे दौरे हुकूमत का है तो प्लीज उसको जरूर पॉइंट आउट करें। लेकिन इसमें जो सवाल कुछ हैं जो आपका पिछले साल ही वो जमानत पर रिहा हुआ है, पिछले साल ही वो जमानत पर रिहा है और रिक्शा चला रहा है। यार सुने, मैं ये कह रही हूँ कि गवर्नमेंट का काम जजमेंट देना बहरहाल नहीं है, इसमें हमारे जो जुडिशरी सिस्टम के अंदर भी और हमारी जहाँ जहाँ भी
کباہتے ہیں ان کو ہم نے سب نے مل کے دور کرنا ہے. لیجسلیٹر نے لیجسلیشن کرنی ہے اور جو ہماری اعلیٰ عدلیہ ہے میری ان سے بھی اپیل ہے انصاف فراہم کرنا. اسپیڈی انصاف جب تک نہیں ہوگا میں آپ سے پہلی بات یہ سن لیں سمیہ, میں ایگری کر رہی ہوں کہ ہمارے نظام کے اندر پرابلمز ہیں, نظام کے اندر سہولت کاری ہے. میں اس کو بھی سہولت کاری کہتی ہوں کہ کوئی ایک اس طرح کا گھرانا جرم کرنے والا شخص یا کوئی جو ہے وہ چھوٹنا نہیں چاہیے. اس کو سوسائٹی کے اندر وہ دوبارہ ایک ناسور وہ ہمیں نہیں بھیجنا چاہیے, لیکن اس کے اندر گورنمنٹ جو ہے وہ انویسٹیگیشن کر سکتی ہے, اریسٹ کر سکتی ہے. آگے پھر جب معاملہ کورٹ میں جاتا ہے تو کورٹ کے معاملات کے اندر جو آپ کی انتظامیہ ہوتی ہے ان کا عمل دخل ہوتا نہیں ہے. لیکن دیکھیں معاملات تو بڑھ گئے نا. 14 اگست کی رات کو ایک واقعہ نہیں ہوا, کئی واقعات ہوئے. وہ واقعات 2 رپورٹ ہوئے. چنچی رکشے میں لڑکی کے ساتھ بدسلوکی کی گئی جس کا ملزم ابھی تک گرفتار نہیں ہوا ہے مسرت صاحبہ, اور اگر گرفتاریوں کی حد تک کی بات رہ جائے گی تو پھر ڈر اور خوف کیسے پیدا ہوگا لوگوں کے دلوں میں؟ نہیں دیکھیں, میں یہ عرض کر رہی ہوں کہ ہم گرفتاریوں کی حد تک نہیں رہ رہے. ہمیں جو وہ آٹو رکشے والا جو انتہائی دل خراش وہ بھی واقعہ تھا, اس کے اندر جس نے فوٹیج بنائی یا جس کے موبائل سے فوٹیج آئی وہ تو اریسٹ ہوئے ہیں, لیکن چونکہ اس کی بیگ تھی اس کو آئیڈینٹیفائی کرنے میں, ایک نامعلوم شخص کو ڈھونڈنے میں 22 کروڑ کا آپ کا ملک ہے اور اگر کروڑوں کی آبادی آپ کے لاہور شہر کی ہے تو وہ بہرحال مشکل ہو رہا ہے بیکاز اس کا فیس نہیں تھا, اس کی فوٹیج نہیں بنی ہوئی. پھر بھی اس کے اوپر ہم بہت زیادہ جیسے کہہ لیں کہ انویسٹیگیشن کی حد تک بھی, اور پھر آگے سارا جو آپ کے جتنے بھی اویلیبل ریسورسز ہیں ہمارے جو سی سی ٹی وی کیمرہ سے, پھر اس کے بعد ہمارے جو نادرا سے جو ڈیٹا ہے, لیکن جس چیز کا ایویڈنس ہو, شواہد ہو, ان کو ڈھونڈنا آسان ہوتا ہے. جو نامعلوم افراد کو ڈھونڈنا بہرحال جن کی کوئی بھی شناخت. اچھا مسرت, میں ایک بات پوچھوں گا, میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں بہت معذرت کے ساتھ. یہ جس شخص نے ایویڈنس کلیکٹ کیا وہ گرفتار ہو گیا, جس نے ویڈیو بنائی وہ گرفتار ہو گیا. شکل تو اس کی بھی نظر نہیں آ رہی تھی. شکل تو اس کی بھی نظر نہیں آئی اس لیے کہ وہ تو ویڈیو بنا رہا تھا. اچھا, اور جو دوسرا شخص ہے جو اصل ملزم ہے وہ پکڑا نہیں گیا. اچھا, یہ ایویڈنس بنا رہا تھا, یہ اس کی یا اس کا مددگار تھا, سہولتکار تھا, اس کا کیا کیسے طے کریں گے؟ دیکھیں, میں یہ عرض کروں کہ جس شخص کی فوٹیج موبائل سے یہ ویڈیو آئی, آپ کو پتہ ہے کہ آج کل کے زمانے میں ڈھونڈنا آسان ہے کہ اگر آپ کوئی چیز کسی اکاؤنٹ سے شیئر کریں گے یا کہیں سے تو وہ ویڈیو آئی تھی نا, وہ صرف بنانے والے تک پہنچے, اسی کے وہ آگے کڑی سے کڑی ملا کے تحقیق اور انویسٹیگیشن اسی کے اوپر ہو رہی ہے کہ وہ اگر ہمیں اس اصل کلپریٹ تک ہم پہنچ پائیں. لیکن میں ایک اور بات نذیر بھائی آپ کے نوٹس میں لاؤں گی کہ کچھ لوگ بڑا یہ بھی واویلا میں چاہ رہے ہیں کہ جی کچھ دیکھیں جو گریٹر اقبال پارک والا جو حادثہ تھا یا جو یہ آٹو رکشے والا, اس میں بہت سارے لوگ پھر آپ کو شکوک و شبہات پہ بھی یا کہیں کوئی شواہد مل رہے ہو تو پکڑنے پڑتے ہیں, لیکن جب انویسٹیگیشن ہوتی ہے اگر وہ انوسینٹ ثابت ہوتی ہے تو ان کو پھر چھوڑا بھی جا رہا ہے. پھر جب اس طرح کی اندھی وارداتوں کو جب آپ نے ڈھونڈنا ہوتا ہے یا بہت سارے لوگ ملوث ہوتے ہیں تو پھر یہ والی ایکسرسائز اس میں یہ ایک قباحت ہوتی ہے جو کہ بڑی انفارچونیٹ ہے, لیکن پھر ہمیں اصل ملزمان تک پہنچنے کے لیے یہ ایک ایکسرسائز ہے جو کہ ریاست کو کرنی پڑتی ہے. ظاہر ہے کرنی پڑتی ہے. اور چلیں اچھی بات ہے کہ آپ نے بہت پازیٹیو رسپانس دیا ہے اور آپ یہ مان رہی ہیں کہ واقعی نظام میں جھول ہے اور اس کو مل کے ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. میں چاہوں گی آپ ساتھ رہیے کیونکہ قانون کی یہاں بات کی جا رہی تو ماہر قانون بیرسٹر امرین قریشی صاحبہ میرے ساتھ پروگرام میں موجود ہیں, ان سے بات کریں گے. امرین صاحبہ, قوانین موجود بھی ہیں اور نئے قوانین بھی لائے جا رہے ہیں, چاہے وہ زینب ایکٹ بل ہو یا پھر وہ نامردیہ قانون ہو, لیکن اس کے باوجود یہاں پر کسی بھی قانون پر عمل نہیں ہو رہا اور لوگوں کو سزائیں بھی اس طریقے سے نہیں ہو رہی ہیں. کیا یہی وہ ایک وجہ ہے نظام میں جھول کی جو ایسے درندوں کو آزاد گھومنے کے لیے بے خوف کر دیتی ہے؟ السلام علیکم جی بالکل یہ ایک فیکٹر ضرور ہے, مگر اگر آپ آل ٹوگیدر ان سارا ٹرینڈ دیکھیں جو کہ سوشل میڈیا پہ یا میڈیا ہائپ پہ آتا ہے وہی ہے کہ آپ اس میں کوئی دیکھ رہے ہیں کہ کوئی ٹرائل ہو. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.